औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का जो सब्जेक्ट है वो है जनरल इंग्लिश टेक्स्ट और टॉपिक है रिड्यूसिंग द वेस्ट। आज इस टॉपिक में इस सबक के या इस लेसन के कुछ एक्सरसाइज हम करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं आज का सबक। आज हम ये एक्सरसाइज इसको थोड़ा हम कंप्लीट करेंगे। तो पहला सवाल है वाई शुड वी रिसाइकल थिंग्स, यानी जो हमारे पास पड़े हुई चीज़ें होती हैं, मसलन कागज़ हैं, प्लास्टिक हैं या मेटल है या और भी कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको हम रिसाइकल कर सकते हैं। तो सवाल ये पूछा जा सकता है या ये है कि हम इन चीज़ों को दोबारा क्यों चलाते हैं या इनको हम दोबारा क्यों इस्तेमाल करते हैं। तो आंसर है इसका वी शुड रिसाइकल थिंग्स टू सेव आवर अवेलेबल रिसोर्सेज। हम इन चीज़ों को इसलिए दोबारा इस्तेमाल करते हैं ताकि हम अपने जो हमारे पास कीमती वसाइल है इनको हम बचा सकते हैं या इनको हम बचाते हैं। तो दूसरा सवाल है इसी लेसन का, व्हाट इज़ इजी टू रिसाइकल प्लास्टिक और मेटल, यानी प्लास्टिक और मेटल में कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो हम आसानी से दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं या जो हम दोबारा रिसाइकल कर सकते हैं। मेटल कैन बी रिसाइकल्ड इजीली। तो जवाब है जो मेटल है, धात है, इसको हम आसानी से दोबारा चलाया जा सकते हैं या दोबारा इस्तेमाल करेंगे। तो तीसरा क्वेश्चन है व्हाई इज़ प्लास्टिक डेंजरस फॉर हेल्थ, यानी जो प्लास्टिक है, जो हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में प्लास्टिक इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम किचन में इस्तेमाल करते हैं, बाथरूम में इस्तेमाल करते हैं या घर के आसपास भी करते हैं। तो ये सेहत के लिए क्यों मुज़िर है। तो इसका जवाब है सर्टेन पॉइजनस केमिकल्स लीक फ्रॉम प्लास्टिक। कुछ जहरीली चीज़ें, कुछ जहरीली केमिकल्स प्लास्टिक से निकल जाता है और ये पानी में मिल जाता है। जब ये लीक हो जाता है तो किसके साथ मिल जाता है, पानी में मिल जाता है and get into water making it unfit for use। और इस तरह से ये केमिकल जो पानी में मिल जाता है, हल हो जाता है, तो ये पानी जो होता है ये इस पानी को क्या अनफिट बनाता है, यानी पीने के काबिल नहीं रहता है। केयरलेस थ्रोइंग ऑफ प्लास्टिक इज ऑल्सो वेरी हार्मफुल। जो आजकल गाँवों में, शहरों में या कस्बों में प्लास्टिक लापरवाही से फेंक देते हैं, यह भी क्या इंसान के लिए या जानदार चीज़ों के लिए हार्मफुल हो सकता है, यानी नुकसानदेह हो सकता है। तो चौथा क्वेश्चन है इसका, व्हाट आर द बेनिफिट्स ऑफ रिसाइकलिंग पेपर, यानी अगर हम पेपर जो हमारे पास कागज़ पड़े होते हैं, अगर हम इनको रिसाइकल करेंगे तो हमें क्या फ़ायदा हो सकता है। या हम ऐसे कहेंगे कि जो हमारे पास रद्दी कागज़ पड़े रहते हैं, अगर हम इनको दोबारा इस्तेमाल करेंगे तो हम क्या फ़ायदा हासिल कर सकते हैं बाय रिसाइकलिंग पेपर। क्योंकि जब हम ये कागज़ दोबारा इस्तेमाल करेंगे, वी कैन सेव आवर फॉरेस्ट्स, हम अपने फॉरेस्ट्स या हम अपने जंगलात को बचा सकते हैं। फॉरेस्ट्स कैन ब्रिंग इन्वायरमेंटल बैलेंस। जो ये जंगलात होते हैं ये क्या देता है, ये हमें माहौलियाती तवज़ुन जो होती है जिसको हम इसको बराबर रखते हैं, यानी इसको हम इकोलॉजिकल बैलेंस जो होती है इसको जंगलात क्या करते हैं, इससे ये बराबर रहता है। मैनी कंट्रीज इम्पोर्ट वेस्ट पेपर, बहुत सारे मुल्क क्या बाहर मुल्कों से
بیرونی ملکوں سے یہ ویسٹ پیپر لاتے ہیں اینڈ ریوز اٹ اور ان کو دوبارہ استعمال کرتے ہیں اور کس لیے کرتے ہیں نیوز پیپر اینڈ بکس کتابوں میں اور اخباروں میں. تو پانچواں کوشچن اس کا ہے ٹو ویز آف ریسائکلنگ دو طریقے ہیں ریسائکلنگ کے. گلاس اور مینشن ٹو ویز آف ریسائکلنگ گلاس یعنی جو ہم گلاس ٹوٹے ہوئے شیشے جو ہوتے ہیں ان کو یہ لیسن میں اس کے دو بار ذکر کیا ہے, دو طریقوں کا ذکر کیا ہے کہ یعنی دو طریقوں سے ہم اس کو دوبارہ استعمال کرتے ہیں. مینشن ان دا ٹیکسٹ یعنی کتاب میں دو طریقوں کا یہ جو شیشہ ہے اس کو ریسائکل کرنے کا اندازہ بتایا ہے یا ریسائکل کرنے کا طریقہ بتایا ہے. تو وٹ اور دے وہ دو چیزیں کیا ہیں یعنی ہم شیشے کو دو طریقوں سے کیسے ریسائکل کر سکتے ہیں. بائی پیپل تھرو بوتلز ان سم کنٹینر ایک طریقہ یہ ہے کہ جو لوگ ہیں ان کے پاس جب یہ بوتلیں پہنچتی ہیں تو یہ اپنی مرضی کے حساب سے ان بوتلوں کو ایک کنٹینر ایک بہت بڑے سٹور میں سمجھو کہ جمع کرتے ہیں. The bottle bankers recover 50% of glass that these countries need. اور ان بوتل بینکوں میں کیا ہوتا ہے 50% گلاسز کیا ریکور ہوتے ہیں جو اس ملک کو ضرورت ہوتی ہے جہاں یہ کنٹینرز رکھے گئے ہیں. تو یہ ہے پہلا جو ہم پہلا طریقہ ہے. اور دوسرا طریقہ کیا ہے the broken glass is remelted جو ٹوٹے ہوئے شیشے ہوتے ہیں ان کو دوبارہ میلٹ کیا جاتا ہے پگھلایا جاتا ہے ان فرناسز ایک بھٹی میں اینڈ دین شیپڈ انٹو نیو بوتلز اور ادر تھنگز اور اس کے بعد ان کو نئے بوتلوں کی شکل میں بناتے ہیں یا ان میں کوئی اور چیزیں بناتے ہیں. تو پانچواں چھٹا کوشچن ہے فار وٹ پرپز کین ویسٹ پیپر بی ایزیلی ریوزڈ یعنی کس فائدے کے لیے جو یہ ویسٹ پیپر ہوتے ہیں یہ کیوں استعمال ہوتے ہیں. تو ویسٹ پیپر از یوزڈ ان ایگریکلچر سوری فار وٹ پرپز کین ویسٹ واٹر بی ایزیلی ریوزڈ تو کس مقصد کے لیے کس فائدے کے لیے جو ہمارے پاس یہ ویسٹ واٹر پڑا ہوا ہے یعنی گندا پانی جو ہوتا ہے تو اس کو کس کے کیسے ہم استعمال کر سکتے ہیں اور کس چیز کے لیے ہم استعمال کر سکتے ہیں. تو ویسٹ واٹر پہ ریوز ان ایگریکلچر جو یہ ویسٹ واٹر ہوتا ہے اس کو ہم دوبارہ استعمال کرتے ہیں ایگریکلچر میں کھیتوں میں باغوں میں آفٹر پیوریفائنگ اٹ اس کو صاف کرنے کے بعد. یہ آج کا کے کچھ کوشچن ہے اس لیسن کے. آج کا کلاس اس طرح سے اس چھٹے کوشچن کے ساتھ اختتام کو ہوا. انشاءاللہ پھر ملیں گے اسی لیسن کے ساتھ اور تب تک کے لیے خدا حافظ.